आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। पहले इस वक्त की अहम खबरें। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने देही भारत में गुजर बसर के मौकों को फरोग देने के लिए आज गरीब कल्याण रोजगार अभियान का आगाज किया। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने जोर देकर कहा है कि न तो कोई भारतीय इलाके में दाखिल हुआ है और न ही उसकी किसी चौकी पर कब्जा किया गया है। उन्होंने कहा है कि जिन लोगों ने मादरे वतन की तरफ आंख उठाने की हिम्मत की, उन्हें सबक सिखा दिया गया है। वजीर-ए-आजम ने कहा है कि हुकूमत सरहदी इलाके के बुनियादी ढांचे की तरक्की को तरजीह दे रही है ताकि इसे मजीद महफूज बनाया जा सके। भारत की फजाइया के सरबराह RKS भदौरिया ने कहा है कि भारतीय फजाइया लेह की सूरत हाल के पेश नजर किसी भी नागहानी सूरत हाल से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है और मुल्क में कोविड-19 के सेहतयाब होने की शरह 54.12% तक पहुंच गई है। अब खबरें तफसील से। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने आज अपने घरों में वापस होने वाले माइग्रेंट मजदूरों और देही लोगों की गुजर बसर के मौकों को फरोग देने के लिए गरीब कल्याण रोजगार अभियान शुरू किया। वजीर-ए-आजम ने बिहार के खगड़िया जिले के बेलदार ब्लॉक में तेलीहार गांव से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस मुहिम का आगाज किया। इस मौके पर वजीर आला नीतीश कुमार, उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ, झारखंड के वजीर आला हेमंत सोरेन और मरकजी वुज़रा भी मौजूद थे। इस बड़े तरक्याती प्रोजेक्ट के लिए 50,000 करोड़ रुपए फराहम किए गए हैं। इस स्कीम में 6 रियासतों के 116 जिलों को शामिल किया जाएगा। गरीब कल्याण रोजगार अभियान के तहत मरकजी हुकूमत की 25 स्कीमों को एक साथ लाया जा रहा है। इन स्कीमों के तहत इन मकासद को वापस होने वाले मजदूरों और देही अवाम को रोजगार फराहम करके 125 दिन के अंदर हासिल कर लिया जाएगा। वजीर-ए-आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि न तो कोई भारतीय इलाके में दाखिल हुआ है और न ही उसकी किसी चौकी पर कब्जा किया गया है। वजीर-ए-आजम कल शाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुनक्किदा एक कुल पार्टी मीटिंग से खिताब कर रहे थे। यह मीटिंग भारत चीन सरहदी इलाके की सूरत हाल पर तबादला ख्याल के लिए मुनक्किद की गई थी। मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के सदूर ने इस मीटिंग में शिरकत की। जनाब मोदी ने कहा कि मुल्क के 20 बहादुर जवानों ने लद्दाख में मुल्क के लिए कुर्बानी पेश की, लेकिन उन लोगों को भी सबक सिखा दिया जिन्होंने हमारी वादरे वतन की तरफ आंख उठाने की हिम्मत की थी। उन्होंने कहा कि मुल्क उनकी बहादुरी और कुर्बानी को हमेशा याद रखेगा। वजीर-ए-आजम ने कहा कि फौज को जरूरी इक़दामात करने की पूरी आजादी है और भारत ने सिफारती ज़राए से चीन पर अपना मौक़िफ़ पूरी तरह वाज़ेह कर दिया है। वजीर-ए-आजम ने जोर देकर कहा कि भारत अमन और दोस्ती चाहता है, लेकिन उसके लिए अपनी खुद मुख्तारी को बरकरार रखना भी अव्वलीन तरजीह है। जनाब मोदी ने कहा कि चीन की तरफ से हकीकी कंट्रोल लाइन LAC पर जो कदम उठाए गए हैं, उन पर पूरे मुल्क को दुख हुआ है और गुस्सा है। उन्होंने मजीद कहा कि कुल पार्टी मीटिंग के जरिए वो शहीदों के कुनबों को यकीन दिलाना चाहते हैं कि पूरा मुल्क उनके साथ खड़ा है। उन्होंने रहनुमाओं को यकीन दिलाया कि भारतीय मुसल्लह फौजें मुल्क की हिफाजत में कोई कसर बाकी नहीं रख रही हैं। वजीर-ए-आजम ने जोर देकर कहा कि मुल्क में आज इतनी सलाहियत है कि कोई भी इसकी जमीन की तरफ आंख उठाने की हिम्मत नहीं कर सकता। जनाब मोदी ने ये बात खास तौर पर कही कि हुकूमत ने मुल्क की सरहदों को मजीद महफूज बनाने के लिए सरहदी इलाकों के बुनियादी ढांचे को फरोग देने को तरजीह दी है। उन्होंने कहा कि पहले बगैर किसी रुकावट के जो नकलो हरकत कर ली जाती थी, अब मुल्क के फौजी उसको रोक देते हैं, जिसकी वजह से कई बार कशीदगी पैदा हो जाती है। मीटिंग में वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि कौम अपने शहीदों की अजीम कुर्बानियों को कभी भी नहीं भुला पाएगी। जम्मू डिवीजन के कठुआ जिले में बैनुल अक़वामी सरहद पर आज सुबह सवेरे BSF ने पाकिस्तान का एक ड्रोन तैयारा मार गिराया। सरकारी जराये के मुताबिक BSF की एक गश्ती पार्टी ने आज सुबह सरहदी चौकी पंसर के पास आसमान में उड़ता हुआ एक ड्रोन देखा। तभी BSF ने भारतीय इलाके के 250 मीटर के अंदर इस ड्रोन को गोली मारकर गिरा दिया। पाकिस्तानी ड्रोन से जो हथियार बरामद हुए हैं, उनमें 8 ग्रेनेड, 1 अमरीकी साख्त की राइफल और 1 स्टील बुलेट शामिल हैं। BSF और पुलिस के सीनियर अफसरान इस मुकाम पर पहुंच गए हैं और मजीद तहकीकात जारी है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। फजाइया के सरबराह एयर मार्शल RKS भदौरिया ने आज कहा है कि लेह की सूरत हाल के पेश नजर भारतीय फजाइया किसी भी नागहानी सूरत हाल से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है। हैदराबाद में
دنڈیگل میں ایک مشترکہ پاسنگ آؤٹ پریڈ کے بعد حیدرآباد میں میڈیا کے افراد سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ بھارتی فضائیہ نے علاقے میں گشت بڑھانے سمیت سبھی ضروری اقدامات کیے ہیں۔ اس سے قبل اکیڈمی کے 100 سے زیادہ فلائنگ افسروں کو بھارتی فضائیہ میں شامل کیا گیا۔ مرکزی حکومت نے کہا ہے کہ ملک میں کووڈ-19 سے صحت یاب ہونے کی شرح 54.12% پہنچ گئی ہے اور اب تک 2,13,831 مریضوں کا علاج کیا جا چکا ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے میں 9,120 مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ فی الحال ملک میں کورونا مریضوں کی تعداد 1,68,269 ہے۔ صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت نے بتایا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹے میں کل 14,516 نئے معاملے سامنے آئے ہیں، جس سے کووڈ-19 کے کل معاملات 3,95,048 ہو گئے ہیں۔ ملک میں کووڈ-19 کے پھیلنے کے بعد سے ایک دن میں سامنے آنے والی یہ سب سے بڑی تعداد ہے۔ پورے ملک میں اب تک 12,948 اموات ہو چکی ہیں اور ملک میں شرح اموات 3.27% ہے۔ کورونا وائرس سے عالمی سطح پر 454,000 سے زیادہ افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ جان ہاپکنس یونیورسٹی کے مطابق دنیا بھر میں نوویل کورونا وائرس سے 80,50,000 افراد کے متاثر ہونے کی خبریں ملی ہیں۔ کووڈ-19 انفیکشن اور اموات کے معاملے میں 2,206,630 معاملوں اور 1,18,800 اموات کے ساتھ امریکہ مسلسل سر فہرست ہے۔ کووڈ انفیکشن کے معاملوں میں برازیل 978,142 کیسز کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے۔ اس کے بعد روس، بھارت، برطانیہ اور اسپین کا نمبر ہے۔ اموات کے معاملے میں برازیل برطانیہ سے آگے نکل کر دوسرے مقام پر آ گیا ہے، جہاں 47,748 اموات ہوئی ہیں، جبکہ روس 568,295 معاملوں اور 7,831 اموات کے ساتھ تیسری پوزیشن پر ہے۔ عالمی صحت تنظیم کے سربراہ نے کہا ہے کہ کورونا وائرس وبا میں تیزی آ گئی ہے۔ آج میڈیا کو تفصیل بتاتے ہوئے ٹیڈرس ادھانوم گیبریسس نے کہا ہے کہ نئے درج کیے گئے معاملوں میں آدھے امریکہ سے جبکہ جنوبی ایشیا اور مشرق وسطی سے خاطر خواہ تعداد کی اطلاع ہے۔ لاک ڈاؤن جو کہ بیماری پر قابو پانے کے لیے نافذ کیا گیا تھا، اس سے معیشت کو نقصان پہنچا ہے۔ WHO نے کہا ہے کہ لیکن وبا سے اب بھی بڑا خطرہ درپیش ہے۔ جناب ٹیڈروس نے کہا کہ دنیا اس وبا سے باہر آئے گی اور مستقبل کے بحران کے لیے بہتر طور پر اپنے آپ کو تیار کرے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ WHO کو کم اور اوسط آمدنی والے ملکوں کے بارے میں تشویش ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عالمی رہنماؤں اور عوام کو وائرس کے خلاف زیادہ احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے ان سے بنیادی باتوں پر توجہ مرکوز کرنے کی اپیل کی۔ دنیا بھر کے سائنسداں وائرس کے لیے ٹیکہ تیار کرنے کے لیے سرگرم طور پر کام کر رہے ہیں۔ WHO کے مطابق کم از کم 141 ٹیکے تیاری کے مرحلے میں ہیں، جبکہ 13 ٹیکے پہلے ہی طبی آزمائش کے مرحلے میں ہیں۔ مدھیہ پردیش میں ریاستی حکومت نے پری پرائمری اور پرائمری کے لیے آن لائن کلاسز پر مکمل طور پر پابندی عائد کر دی ہے، جبکہ ریاستی حکومت نے دیگر کلاسوں کو منعقد کرنے کے لیے وقت کی حد طے کر دی ہے۔ بچوں کو مفت اور لازمی تعلیم کے حقوق کے تحت بچوں کی تعلیم سے متعلق ضابطوں کا استعمال کرتے ہوئے آن لائن کلاسوں کے لیے وقت کی حد طے کر دی گئی ہے۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے شہید کرنل سنتوش بابو کے اہل خانہ کے لیے 5 کروڑ روپے کے امداد کا اعلان کیا ہے۔ بہادر اور جانباز اس فوجی افسر نے اس ہفتے کے شروع میں گلوان وادی میں چینی فوج کے ساتھ پرتشدد تصادم کے دوران اپنا فرض نبھاتے ہوئے ملک کے لیے عظیم قربانی دی تھی۔ نائب صدر جمہوریہ ایم وینکیا نائیڈو نے راجیہ سبھا کے چناؤ جیتنے والے سبھی امیدواروں کا پرتپاک استقبال کیا ہے۔ اس سلسلے وار ٹویٹ میں جناب نائیڈو نے کہا کہ جیتنے والے سبھی ارکان کا تعلق 20 سیاسی پارٹیوں سے ہے، جن میں کچھ آزاد ممبران بھی شامل ہیں۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے دیہی بھارت میں گزر بسر کے موقعوں کو فروغ دینے کے لیے آج غریب کلیان روزگار ابھیان کا آغاز کیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے زور دے کر کہا ہے کہ نہ تو کوئی بھارتی علاقے میں داخل ہوا ہے اور نہ ہی اس کی کسی چوکی پر قبضہ کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جن لوگوں نے مادر وطن کی طرف آنکھ اٹھانے کی ہمت کی، انہیں سبق سکھا دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ حکومت سرحدی علاقے کے بنیادی ڈھانچے کی ترقی کو ترجیح دے رہی ہے تاکہ اسے مزید محفوظ بنایا جا سکے۔ آکاشوانی سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔